हेलो गाइस, दिस इज मी अली और इस चैनल पे मैं वीडियोस बनाता हूँ सेल्फ इम्प्रूवमेंट और रिलेशनशिप एडवाइस के बारे में। और आज की मेरी वीडियो का टॉपिक है व्हाट टू डू व्हेन यू आर इनसिक्योर इन अ रिलेशनशिप। क्या करना चाहिए जब आप रिलेशनशिप में इनसिक्योर हो, ऐसी सिचुएशन में क्या करना चाहिए। इस टॉपिक पे बात करने से पहले मैं कहूँगा प्लीज़ सब्सक्राइब कर दो मेरे चैनल को, ताकि आने वाली हर एक वीडियो आपकी हेल्प कर सके, क्योंकि मैं डेली वीडियोस बनाता हूँ। और अगर आपके क्वेश्चंस हो आप पूछ सकते हैं इंस्टाग्राम पे, लिंक जो है वो डिस्क्रिप्शन में है। क्या करना चाहिए ऐसी सिचुएशन में जब हम इनसिक्योर फील करें, पोजेस्ड फील करें। सो फर्स्ट ऑफ ऑल इस चीज़ को समझते हैं कि आप इनसिक्योर क्यों हैं। आप इनसिक्योर इसलिए हैं क्योंकि आप खुद को कम समझते हैं। ठीक है, जब आप खुद को कम समझते हैं तभी आप इनसिक्योर फील करते हैं। ये इनसिक्योरिटी बहुत सी रीजंस की वजह से हो सकती है। मे बी ये इनसिक्योरिटी आपको है आपकी बॉडी की वजह से, कि आप यार बहुत पतले हैं या आप बहुत मोटे हैं। ठीक है, ये इनसिक्योरिटी आपके लुक्स की वजह से हो सकती है कि यार मैं अच्छा नहीं दिखता, या मेरा रंग काला है, या मेरा रंग अच्छा नहीं है। या ये इनसिक्योरिटी आपकी पैसे की वजह से हो सकती है कि यार मैं पैसे ज़्यादा नहीं कमाता। लेकिन ये जितनी भी इनसिक्योरिटीज़ हैं आपकी लाइफ में, ये आपसे रिलेटेड है। पहली बात तो इस चीज़ को समझें। ठीक है, ये उनसे रिलेटेड नहीं है। जब आपको लगता है कि वो मुझसे अच्छी ढूँढ लेगी या अच्छा ढूँढ लेगा, तो वो इसलिए आपको लगता है क्योंकि आप खुद को कम समझ रहे हैं ना। अगर आपके दिमाग में ये हो कि आई एम द बेस्ट, मैं परफेक्ट हूँ, और आपको ट्रूली यकीन भी हो, खाली बिलीफ ना हो, आपको पता भी हो कि हाँ मैं सच में हूँ क्योंकि मैं बहुत अच्छा हूँ इस काम में, आप बहुत ज़्यादा पैसे कमाते हैं, या आप गुड लुकिंग हैं, या अपनी सेहत का ख्याल रखते हैं। अगर आपको ट्रूली बिलीफ हो इस चीज़ के ऊपर, आप जानते हो इस चीज़ को, तो फिर आपको इनसिक्योरिटी नहीं आएगी। ठीक है, आपको अच्छा फील होगा। सेकंड इनसिक्योरिटी जो है कि जो टर्म है वो है उनकी वजह से भी हो सकती है। मे बी आप उन पर ट्रस्ट नहीं करते, आप इसलिए भी इनसिक्योर हैं। आप मे बी उनका कोई बिहेवियर पैटर्न ऐसा हो सकता है, या मे बी शायद वो उनका बिहेवियर पैटर्न सही भी हो, लेकिन आपकी बचपन से ऐसी आदत बनी हुई है शक्की और इनसिक्योर, तो इसी की वजह से भी आप पोजेस्ड फील करते हैं। हम ज़्यादा इनसिक्योर तब फील करते हैं, एक तो इनसिक्योरिटी हमारी पर्सनल होती है, दूसरा है जब ऐसा इनसिक्योर पर्सन किसी से रिलेशनशिप में आ जाए तो वो और ज़्यादा पोजेस्ड फील करता है और इनसिक्योर फील करता है, क्योंकि उसकी सुबह शाम अब इनसिक्योरिटी का ताल्लुक उसके अपने आप से नहीं है। ठीक है, जब तक आप सिंगल होते हैं उस इनसिक्योरिटी का ताल्लुक आपसे है कि यार मैं मोटा हूँ इसलिए मुझे कोई प्यार नहीं करता, या मैं रिलेशनशिप में मुझसे कोई नहीं आता। लेकिन जैसे ही आपके साथ कोई रिलेशनशिप में आ जाता है तो अब आपको सुबह शाम ये टेंशन रहती है कि यार वो कोई स्लिम, स्मार्ट, या हैंडसम, या ज़्यादा पैसे वाला ना ढूँढ ले। तो आपकी इनसिक्योरिटी डबल हो जाती है जब आप रिलेशनशिप में आते हैं। तो मैं आपको ये बताना चाहूँगा, आपको एक स्टोरी भी सुनाऊँगा अभी, लेकिन उससे पहले मैं आपको ये बताना चाहूँगा कि कोई भी ऐसी चीज़ जो आपको खुदा की तरफ से मिली हो, अल्लाह की तरफ से, जैसे कि आपका कलर है, आपकी बॉडी है, या आप गरीब के घर में पैदा हुए हैं, तो इन चीज़ों पे कभी भी अशेम्ड मत हो, इन चीज़ों के ऊपर कभी भी टेंशन मत लें। ठीक है, आप अपनी ज़िंदगी को बेहतर करने की कोशिश करें और आप कर भी सकते हैं। मैं ये नहीं कहता कि आप इलॉन मस्क बन जाएँ या बिल गेट्स बन जाएँ। ऑफ कोर्स सर्कमस्टेंसेस डिफरेंट होते हैं। एक पर्सन जो किसी गाँव में पैदा हुआ, एक बच्चा, और एक बच्चा जो न्यूयॉर्क में पैदा हुआ, ऑफ कोर्स दोनों के सर्कमस्टेंसेस डिफरेंट हैं। दोनों एक दूसरे, अगर आप दोनों को कंपैरिज़न करेंगे लाइफ़ का, तो बिल्कुल सिचुएशन अलग होगी। आप ब्लेम नहीं कर सकते गाँव में पैदा होने वाले बच्चे को कि तुमने कुछ नहीं किया अपनी ज़िंदगी में। लेकिन ऐसा भी नहीं कि वो अपने गाँव में पैदा होने वाला बच्चा अपनी ज़िंदगी को बेहतर नहीं कर सकता। अगर वो ट्रूली मेहनत करे तो वो शायद इलॉन मस्क जितना ना पहुँचे, लेकिन एट लीस्ट उसके हाफ़ तो पहुँच सकता है, अपनी ज़िंदगी आसान तो कर सकता है और अपने आस-पास के लोगों की ज़िंदगी आसान कर सकता है। सो जो भी चीज़ें आपको खुदा की तरफ से मिली है, उन पे कभी भी अशेम्ड फील मत करना। हाँ, अगर आपको लाइफ़ ने अपॉर्च्युनिटी दी है और आपने उसका फ़ायदा नहीं उठाया, तो फिर तो आपको सोचना चाहिए ना कि यार मुझे मेहनत करनी चाहिए थी, अच्छे से पढ़ाई करनी चाहिए थी, या अपनी बॉडी पे ख़्याल रखना चाहिए था, या जो भी आपका डिज़ायर्ड गोल है। लेकिन अगर आप उन चीज़ों पे सैड फ़ील करते हैं जो अल्लाह की तरफ से आपको मिली है, तो फिर आप खुद के साथ बुरा कर रहे हैं। ये मैं क्यों बोल रहा हूँ, बिकॉज़ एक लड़की की मुझे कॉल आई, और ये स्टोरी बहुत इमोशनली, मैं मतलब बहुत इमोशनल हो गया उसकी स्टोरी सुन के, कि उसने मुझे कॉल की और उसने कहा कि आई एम डिसेबल्ड, यानी कि वो लड़की माज़ूर थी। एंड शी सेड कि मैं एक लड़के से प्यार करती हूँ, ठीक है? मतलब लेकिन मैंने उसको बताया नहीं।
کیونکہ میں نے اسے اس لیے نہیں بتایا، وہ میرا فرینڈ ہے، میں نے اسے اس لیے نہیں بتایا، میں اسے شادی کرنا چاہتی ہوں، اس کے ساتھ فیوچر دیکھ رہی ہوں، لیکن میں نے اس لیے نہیں بتایا کیونکہ مجھے لگتا ہے کہ میں بوجھ ہوں. میں کہیں ریسٹورینٹ بھی جاتی ہوں تو میں اپنے ماں باپ کے ساتھ جاتی ہوں، مجھے واش روم جانا ہوتا ہے تو مجھے ماں باپ پکڑ کے لے کے جاتے ہیں. تو کیونکہ میں ایموشنلی اور فزیکلی ڈپینڈنٹ ہوں کسی اور کے اوپر، تو اس لیے میں اپنے فرینڈ کو یہ نہیں کہہ پا رہی کہ میں تم سے پیار کرتی ہوں یا شادی کرنا چاہتی ہوں، بیکاز مجھے لگتا ہے کہ میں ایک بوجھ ہوں. تو میں نے اس سے اس ٹائم یہ کہا کہ آئی نو، میں اگر یہ کہوں کہ میں تمہاری سچویشن کو سمجھ سکتا ہوں اور تمہیں موٹیویٹ کرنے کی کوشش کروں تو میں جھوٹ بولوں گا. ایسا نہیں ہے. آئی نو یہ بہت مشکل ہے. جو ایسی سچویشن میں پرسن ہوگا وہ ہی جان سکتا ہے کہ کتنی مشکل ہے لائف، بیکاز یہ آپ کو کانفیڈینس بھی لوز کرتی ہے نا. کیا پتا اس کا دل کرتا ہو کہ وہ زیادہ فرینڈس بنائے، زیادہ فرینڈس کے اندر جا کے بیٹھے، لیکن اس کو لگتا ہے کہ کوئی اسے ایکسیپٹ نہیں کرے گا اس کی ڈسیبلٹی کی وجہ سے. سو میں نے اس کو یہی سمجھانے کی کوشش کی کہ جو چیز خدا کی طرف سے تمہیں ملی ہے، اگر یہ بیماری خدا کی طرف سے ملی ہے تو اس میں تمہارا قصور نہیں ہے. تمہیں اپنی وانٹس اور نیڈس کو کھل کے بیان کرنا چاہیے. ٹھیک ہے، اگر وہ پرسن ٹرولی تمہارا فرینڈ ہوگا تو یا تو پولائٹلی تمہیں منع کر دے گا، یا اگر واقعی میں وہ تمہیں پسند کرتا ہوگا تو تم سے شادی کر لے گا. اور جو ٹرولی آپ سے پیار کرتا ہے وہ ان کے لیے آپ کی ڈسیبلٹی بھی میٹر نہیں کرتی. جو آپ کو ٹرولی چاہتے ہیں، میرے کچھ ایسے دوست ہیں جو مجھ سے کلوز ہیں بہت زیادہ، اور مجھے فرق نہیں پڑتا وہ کیسے دکھتے ہیں، کالے ہیں، گورے ہیں، موٹے ہیں، پتلے ہیں، بس وہ میرے دوست ہیں اور مجھے اچھا لگتا ہے ان کے ساتھ ٹائم اسپینڈ کرنا. اسی طرح ہماری لائف میں ہوتے ہیں لوگ جن کے ساتھ ہم پھر بھی ٹائم اسپینڈ کرنا چاہتے ہیں، بھلے وہ غریب ہوں، بھلے وہ کالے ہوں، بھلے وہ گورے ہوں، بھلے وہ کسی بھی طرح کاسٹ سے ہوں، ریلیجن سے ہوں، میٹر نہیں کرتا کیونکہ وہ ایز اے انسان اچھے ہیں. تو آپ کو فوکس کرنا چاہیے اپنے کریکٹر کے اوپر، اپنے بیہیویئر کے اوپر، نہ کہ آپ اپنی باڈی کی وجہ سے پریشان ہو. ٹھیک ہے، ایک تو یہ چیز کہ آپ کو خدا کی طرف سے ملی ہے تو اس پہ آپ کو پریشان نہیں ہونا چاہیے. اور خدا جیسے قرآن میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ میں انسان کے اوپر اتنا ہی بوجھ ڈالتا ہوں جتنا وہ برداشت کر سکے. سو اگر آپ کے اوپر یہ بوجھ ڈالا ہے اللہ نے تو اٹ مینس آپ کو وہ زیادہ اسٹرانگ سمجھتا ہے دوسروں سے. ٹھیک ہے، یہی بات میں نے اس کو بھی کہی اور یہی بات میں اور لوگوں کو بھی کہنا چاہتا ہوں کہ اگر آپ کے دماغ میں کوئی ایسی انسیکیورٹی ہے تو اس چیز کو سمجھیں. اور سیکنڈ میں نے اس لڑکی کو یہ بولا جو کہ میں سب کو بولنا چاہوں گا، جو کہ کنفیوشس جو فیمس فلاسفر ہے ان کا کوٹ ہے کہ اٹ ڈز ناٹ میٹر ہاؤ سلولی یو گو ایز لانگ ایز یو ڈونٹ اسٹاپ. تو یہ میٹر نہیں کرتا کہ آپ آگے کتنی سلولی بڑھ رہے ہیں، ایز لانگ ایز یو ڈونٹ اسٹاپ. اگر آپ بھاگ نہیں سکتے تو آپ چلیں، اگر آپ چل نہیں سکتے تو آپ کرال کریں، لیکن آگے بڑھنا مت چھوڑیں کیونکہ آگے بڑھنے میں ہی بھلائی ہے. مینٹلی بھی آپ ہیلدی رہتے ہیں، فزیکلی بھی آپ ہیلدی رہتے ہیں جب تک آپ آگے بڑھتے رہتے ہیں. ٹھیک ہے، ڈونٹ بی ashamed, ڈونٹ اسٹاپ, ٹرائی ون مور ٹائم. ایک اور چیز جو بتانا چاہوں گا کہ کوالٹی کا تعلق کوانٹٹی سے ہے. سو اگر آپ کو ایک پرسن نے ریجیکٹ کر بھی دیا تو اٹس اوکے، آپ کی زندگی ختم نہیں ہو جائے گی. اپنے آپ کو یہ بولیں کہ میں آگے بڑھتا رہوں گا، کیا پتا خدا آپ کو اس سے بہتر دینا چاہتا ہو تو آپ ون مور ٹرائی کریں. تو اسی طرح میں نے اس لڑکی کو بھی کہا کہ اٹس اوکے، اپنی نیڈس اور وانٹس کو کھل کے بیان کرو. یہ میٹر نہیں کرتا کہ آپ کس طرح دکھتی ہیں یا آپ کی باڈی میں کیا فالٹ ہے یا آپ کے سرکمسٹانسز کیا ہیں، آپ غریب ہیں، امیر ہیں. اٹ ڈز ناٹ میٹر. جو آپ سے ٹرولی پیار کرتا ہے وہ ان چیزوں کے بارے میں کبھی سوچتا ہی نہیں ہے. ٹھیک ہے، میں نے کبھی نہیں بیٹھ کے سوچا کہ میرا دوست دکھتا کیسے. میں ٹرولی پیار کرتا ہوں اسے، میں اسپینڈ کرنا چاہتا ہوں زیادہ سے زیادہ ٹائم. اور آپ بھی اگر آپ اپنی زندگی پہ بیٹھ کے غور کریں گے تو آپ بھی سیم فیلنگ محسوس کریں گے جیسے میں فیل کرتا ہوں. سو دیٹس اٹ فار ٹوڈے. ڈونٹ بی ashamed. انسیکیور نہ رہیں اپنی باڈی، اپنی لائف سرکمسٹانسز کے بارے میں، اسپیشلی ان چیزوں کے بارے میں جو خدا کی طرف سے آپ کو ملی ہیں. آپ کی کاسٹ، آپ کا ریلیجن، آپ کی باڈی، آپ کا کلر، ان چیزوں پہ کبھی بھی ashamed مت ہو. محنت کریں، آگے بڑھتے رہیں. تھینکس فار واچنگ گائز. ہیو اے گڈ ڈے.